रोजे आशूर जहां लश्कर यजीदी की कसरत का जोश था, तो वहां मुख्तसर सिपाही हुसैनी का एक एक सिपाही अपने आका पर जान कुर्बान करने को तैयार था। ये वो असहाब हैं जिनके बारे में हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हुसैन के असहाब कयामत के दिन तमाम शहीदों के सरदार होंगे। ऐसे जलीलुल कदर हैं असहाबे हुसैन अलैहिस्सलाम, जहां के गुलाम भी इंतहाई बुलंद दर्जे पर फाइज हैं। इन्हीं में से एक हैं जनाबे असलम बिन अम्र अलैहिस्सलाम। जनाबे असलम बिन अम्र के वालिद तुर्क थे और जनाबे असलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जानिसार गुलाम थे। जैसा कि आपके नाम के मानी हैं अतात व फरमाबरदारी, ऐसे ही ईमानदार व वफादार थे। आप हाफिज कुरान होने के साथ इमाम अलैहिस्सलाम के गुलाम मुकातिब थे। ऐसी निस्बत से आपको कातिबे अबा अब्दुल्लाह के लक़ब से भी याद किया जाता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आपको खरीद कर इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को बख्श दिया था। यौम आशूर जब मैदान कारजार गर्म था और जनाबे जौन अलैहिस्सलाम की शहादत हो गई, तो जनाबे असलम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से तलबे इज़्न जहाद किया। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे फर्जंद सज्जाद से इजाजत लो। जनाबे असलम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए तो वो हालत वश में थे। जनाबे असलम उनके पाँव को बोसे देने लगे। जब इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की आंख खुली तो देखा कि असलम अपनी आंखें आपके पाँव पर रखे मसरूफे गिरियां हैं। तो बीमारे करबला ने फरमाया, असलम तुम भूख व प्यास से घबरा तो नहीं गए? ये इम्तिहान हम आले मोहम्मद का है, तुम्हारा नहीं। अगर चाहो तो तुम्हें सैराब कर दूं। जनाबे असलम ने अर्ज की, मौला हम शक्ल नबी और आले मोहम्मद के कम सिन मासूम बच्चे इस वक्त इम्तिहान में प्यासे रह सकते हैं, तो मैं भी प्यासा रह सकता हूँ। सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया, फिर रोने का सबब क्या है? जनाबे असलम ने कहा, मैं हजरत का गुलाम हूँ। मैंने जंग की इजाजत तलब की तो आपकी खिदमत में हिब्बा कर दिया। शायद हजरत ये नहीं चाहते कि मैं उनके कदमों में अपनी जान कुर्बान करूं, लिहाजा अपनी किस्मत पे रो रहा हूं। हजरत सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, असलम ऐसी बात नहीं। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मैं बीमार हूं और मेरा एक ही फर्जंद है जो मेरे बाद नस्ले इमामत का अमीन है। बाबा ने इसलिए तुम्हें मेरे लिए हिब्बा किया है कि मेरा भी इस जंग में हिस्सा हो जाए। क्या तुम्हें ये पसंद नहीं कि यौम हश्र तुम मेरे हिस्सा में आओ? जनाबे असलम ने अर्ज की, मौला इससे बढ़कर मेरी खुशनसीबी और क्या हो सकती है कि जंग में शरीक हो जाऊं। जनाबे सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं जंग की इजाजत तो दूंगा, लेकिन पहले मेरे भाई अली अकबर को एक बार मेरे खैमा में ले आओ। जनाबे असलम तेजी से गए और शहजादा अली अकबर को ले आए। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे भाई असलम को बाबा ने मुझे हिब्बा कर दिया है। मैं तुम्हारी मौजूदगी में इसे आजाद करता हूँ। बाबा को मेरी जानिब से
سلام عرض کر کے کہنا، اسلم میری قربانی ہے، اسے میدان میں ایسے روانہ کریں جیسے عزیزوں کو بھیجا جاتا ہے۔ یہ سن کر جناب اسلم امام سجاد علیہ السلام کے قدموں میں گر گئے، پاؤں کا بوسہ دیا، عرض کی، کیا آپ نے مجھے آزاد کر دیا ہے؟ امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا، میں نے تمہیں اللہ کے لیے آزاد کیا ہے۔ یہ سن کر جناب اسلم نے کہا، میرے لیے آپ کا غلام ہو کر مرنا اور آپ کے نانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آپ کے غلام کی حیثیت سے جانا آزاد ہو کر جانے سے زیادہ قابل فخر ہے۔ اس کے بعد اہل حرم کو سلام کر کے جناب اسلم میدان جنگ میں آئے اور یہ رجز پڑھا، سمندر میں میرے نیزہ و شمشیر کی حدت سے آگ لگ جائے، فضا میرے تیروں سے بھر جاتی ہے، جب تلوار میرے ہاتھ میں چمکتی ہے تو حاسد اور کینہ پرور جل جاتے ہیں۔ جناب اسلم نے یادگار جنگ کی اور ایک ہی حملے میں 70 اشقیاء کو واصل جہنم کیا۔ امام سجاد علیہ السلام نے اپنے غلام کے جوہر شجاعت ملاحظہ فرمانے کے لیے خیمہ کا پردہ بلند کیا اور داد شجاعت دی۔ بالآخر وہ وقت آیا جب دشمن نے آپ کو گھیر لیا اور چاروں جانب سے حملے ہونے لگے۔ آپ علیہ السلام شدت پیاس اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے زمین پر گر پڑے تو امام حسین علیہ السلام کو پکارا۔ امام علیہ السلام ان کے پاس پہنچے، انہیں گلے سے لگایا اور اپنا رخسار مبارک جناب اسلم کے رخسار پر رکھ دیا، پھر شدت سے گریہ کیا۔ جناب اسلم نے آنکھیں کھولی اور امام علیہ السلام کے بے مثال جمال کو دیکھا اور کہا، اب میرے برابر کون ہو سکتا ہے کہ نواسہ رسول میرے رخسار پر اپنا رخسار رکھے ہوئے ہیں، اپنی خوش بختی پر مسکراتے ہوئے راہی جنت ہوئے۔ سلام ہو اصحاب حسین علیہ السلام پر، سلام ہو اصحاب باوفا پر، سلام ہو حضرت اسلم بن عمرو علیہ السلام پر، سلام ہو سید الشہداء امام حسین علیہ السلام پر۔